अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे आज, जो कि एक एक्सपेक्टेशंस भी थी कि हायर साइड पे मार्केट ट्रेड कर रही है, 90,000 का लेवल है। तो आज के दिन थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करते हुए इन्वेस्टर्स दिखाई दिए, यानी कि 500 अबव पॉइंट्स का डिक्लाइन दिखा गया, जो कि एक प्रॉफिट बुकिंग थी और काफ़ी अरसे से पेंडिंग था कि आने वाले दिनों में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये रोल ओवर वीक है और इस रोल ओवर वीक के अंदर यकीनन मार्केट कुछ ना कुछ जो है वो प्ले करेगी, कुछ ना कुछ मार्केट जो है वो प्रॉफिट देगी। तो आज एक्सपेक्टेशन के साथ साथ ही मार्केट के अंदर देखा गया 90,000 का लेवल इंटैक्ट है, 90,200 एंड देयर अबाउट मार्केट का क्लोजर रहा। और अब मार्केट के अंदर जो एक पोजेसिवनेस है उससे बरक्स एक अच्छी बाइंग, एक अच्छी इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन और एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग हम देख रहे हैं। अब 90,000 का लेवल कंसोलिडेट होता है तो आने वाले दिनों में फिर एक नए लेवल्स पर हम मार्केट के अंदर जाएंगे। हैविंग सेड दैट, अब मार्केट के हवाले से बात करें, साथ साथ हम प्राइम मिनिस्टर साहब के विजिट के हवाले से बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब का विजिट, जो कि यकीनन बड़ी खुशाइन बात है, जब जब रीजन में कोई ना कोई इवेंट या कोई ना कोई समिट कॉन्फ्रेंसेस होती हैं तो हमारी रीजनल कनेक्टिविटी को ये फ़रोग देती हैं। तो हमने ये देखा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने सऊदी अरब विजिट किया, प्रिंस MBS से भी मुलाकात की, किंग MBS से। और साथ साथ ये विजिट इतना ज़्यादा खूबसूरत था क्योंकि यहाँ पर रियाद में कॉन्फ्रेंस भी है, जो कि फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव समिट है, उसमें भी शिरकत की। अगेन साइडलाइंस में बहुत सारी मीटिंग हुई, अगेन वो हमारे जो कनेक्शंस या हम कह सकते हैं जो बॉन्डिंग है हमारे रिलेशनशिप की, म्यूचुअल रिलेशनशिप की, वो स्ट्रांग होती हुई दिखाई दी। साथ साथ आप कतर भी गए प्राइम मिनिस्टर साहब, और कतर में भी दोहा में एक इवेंट था, उसका भी इनेकाद हुआ और उसकी भी उन्होंने इनॉग्रेशन की कल्चरल साइट पे। साथ साथ ये चीज़ें हमें ये पोर्ट्रे कर रही हैं कि पाकिस्तान इन दिस रीजन हैविंग अ स्ट्रॉन्ग एंड ग्रेट रिलेशनशिप बिटवीन कंट्रीज़, ख़ासकर अगर हम म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू को डिस्कस करें, क्योंकि बिजनेसेस को बढ़ाना, रीजन में ट्रेड करना, रीजन में सोशल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को जनरेट करना, ये हमारी नीड ऑफ द आवर है। और पाकिस्तान जो कि एक डेट ट्रैप में है, IMF और तमाम प्रोग्राम्स को मद्देनज़र रखते हुए अगर हमारे बिजनेसेस जनरेट हो जाते हैं तो हमें किसी और चीज़ की नीड नहीं होगी। सो आज डिटेल डिस्कशन करेंगे अबाउट प्राइम मिनिस्टर साहब का विजिट, जो कि है ऑब्वियसली येस ये गेम चेंजर। जो हम CPEC के हवाले से बात करते हैं तो हमारे कनेक्शंस भी अगेन गेम चेंजर साबित होंगे। वी हैव हियर वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। हमें ज्वाइन रहे हैं मियां महमूद साहब, आप हैं चेयरमैन पाक सऊदी जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद मकबूल साहब, आप हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के, उनको भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जाहिद साहब, वेलकम टू द शो। सबसे पहले मैं महमूद साहब से पूछना चाहूँगी, महमूद साहब रिलेशनशिप की बात हो रही है, सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएं कि पाकिस्तान, सऊदी अरब या पाकिस्तान एंड GCC कंट्रीज़ का रिलेशनशिप कैसा दिखाई दे रहा है नाउ अडेज? थैंक यू वेरी मच। ये बड़ा इम्पोर्टेंट आपने सब्जेक्ट आज आवाम के लिए, आगाही के लिए पेश किया है। जब से हमारी ये गवर्नमेंट आई है, मैं समझता हूँ कि आप ख़ुद इस बात की गवाह हैं कि इस रीजन में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और उसकी इकनॉमिक टीम ने कंटिन्यूटी के साथ सऊदी अरेबिया के साथ बड़ा फोकस बायलैटरल ट्रेड रिलेशनशिप को इंक्रीज़ करने पे बड़ा एम्फसाइज़ किया है। और हिज हाइनेस क्राउन मोहम्मद बिन सलमान ने भी पाकिस्तान को वेलकम किया, और आपने देखा और विटनेस किया कि पाकिस्तान में विद इन 6 मंथ्स 5-6 डेलीगेशन जो हैं वो ऊपर नीचे आए हैं। बिल्कुल, और ये खुशाइन बात है। और इसके अंदर सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट पाकिस्तान ने B2B, बिज़नेस टू बिज़नेस जो है वो इन्फोसाइज करके बिज़नेस, पाकिस्तान के बिज़नेसमैन को और सऊदीया के बिज़नेसमैन को बहुत करीब किया है, और जिससे आपको एक अपकमिंग इन्वेस्टमेंट होती हुई नज़र आ रही पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया में। और आज पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का वहाँ जाना, और ये कंटिन्यूसली 3rd टाइम जा रहे हैं इस फोरम को, पाकिस्तान 3rd टाइम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को ये ऑनर हासिल है कि वो इस फोरम को एड्रेस कर रहे हैं। और वहाँ पे साइड लाइन पर जो मीटिंग्स हुई हैं वो रिमार्केबल हैं, और उसके जो आउटकम्स हैं मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए मुस्तफ़ीद होंगे। और सऊदी गवर्नमेंट इज़ वेरी अपकमिंग टू इन्वेस्ट इन प्राइवेट सेक्टर एंड पब्लिक सेक्टर बोथ। और उसकी शायद आपने देखा जो लास्ट अभी 20-25 दिन पहले जो हमारा डेलीगेशन था, उसमें जो एग्रीमेंट्स हुए हैं वो रिमार्केबल थे। और ये कंटिन्यूटी है गवर्नमेंट की कि उसने इस रीजन के अंदर जो कनेक्टिविटी पैदा की है, और ये साइड बाय साइड जब चीज़ें चलेंगी
اس سے ہمارا پرائیویٹ سیکٹر اور مضبوط ہوگا اور ہمارا کانفیڈنس آن ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ کے اوپر وہ انکریز کرے گا. رائٹ، آپ نے صحیح فرمایا. کانفیڈنس جو بزنس کمیونٹی کا ہے وہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے بیکاز آف دیز کائنڈ آف میٹنگز، اور خاص کر جب آپ کے ریلیشن شپ اسٹرانگ ہوتے ہیں تو آٹومیٹیکلی آپ کے بزنس جنریٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں زاہد صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ریجن کے اندر ہماری جو بزنس ایکٹیویٹیز ہیں، خاص کر اکانومک ڈپلومیسی ہے، وہ کہاں دکھائی دیتی ہے؟ اور اب جب کہ تمام، جیسے کہ محمود صاحب نے کہا کہ اب سائڈ لائنس میں میٹنگز اور یہ بیک ٹو بیک جو ہمارے ایونٹس بھی آ رہے ہیں اور ان میں ملاقاتیں ہوتی ہی جا رہی ہیں، تو یہ اس چیز کو فروغ دے رہی ہے آٹومیٹیکلی کہ ہم اب منگل ہو چکے ہیں. تھینک یو نتاشا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میاں صاحب کی بات کو میں آگے بڑھاؤں گا کہ بیک ٹو بیک جو خصوصاً سعودی عربیہ کے ساتھ جو ہماری میٹنگس ہوئی ہیں، اور سعودی عربیہ کا ایک ہائی پاور ڈیلیگیشن جو ہے وہ پاکستان میں آیا، اور ان کے ساتھ کوئی تقریباً 60 سے 70 جو ہے بڑے بڑے بزنس ٹائکون سی اوز لیول کے لوگ تھے، اور ان کے ساتھ میٹنگس ہوئی. انہوں نے بہت سی اناؤنسمنٹس بھی کی انہوں نے، اور یہاں تک کہ ہیڈ آف دی ڈیلیگیشن نے یہ کہا کہ وی ڈونٹ نیڈ ٹو گو انٹو اینی کانٹریکٹس. ہم دوست ممالک ہیں، ہم ایک ہی ہیں، بالکل بھائی ہیں، اور ہمیں کسی قسم کے ایگریمنٹس جو ہیں وہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ایک دوسرے کی مشکلات کو سمجھتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس قسم کے الفاظ جو ہیں یہ کافی حوصلہ افزا ہے. اور ہمارے پاکستان کے جو بزنس کمیونٹی تھی ان کو انٹریکٹ کرنے کا موقع ملا سعودی بزنس مینوں کے ساتھ. اور یہ پچھلے 1-2 سال میں سعودی عربیہ، خاص طور پر سعودی عربیہ کافی دلچسپی لے رہا ہے پاکستان میں، اور ہم یہ امید کر سکتے ہیں، توقع کر سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ پاکستان سعودی ریلیشنز جو ہیں، ایک تو یہ اسی طرح سے ہی رہیں گے جس طرح سے اب ماشاءاللہ ہمارے ریلیشنز جا رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستانی جو بزنس مین ہیں، جو انٹرنل انویسٹرز ہے، ان کا کانفیڈنس جو ہے وہ اب بحال ہونا چاہیے، اور ان کی بحالی کے لیے بھی ہمیں محنت کرنی چاہیے. کیونکہ اگر سعودی عربیہ جو ہے وہ یہاں پہ کوئی ایکٹیویٹی کرتا ہے تو اس کے لیے اگر ہمارا ڈومیسٹک جو انویسٹر ہے، ڈومیسٹک بزنس مین جو ہے، اگر وہ پریپیئر نہیں ہے تو اس کا اتنا فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے آپ کہ جتنا کہ ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے توسط سے میں جو لوگ سن رہے ہیں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جب کوئی حکومتیں جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کرتی ہیں یا ایک دوسرے کو وزٹ کرتی ہیں، تو اس کا مطلب وزٹ کرنے کے بعد مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کا رزلٹ جو ہے وہ 10 دن میں یا 20 دن میں اس کا رزلٹ جو ہے وہ نکل آئے گا. وہ اس کو بڑے بڑے پروجیکٹ ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے کام تو ہوتے نہیں ہیں کہ جو کہ اوور نائٹ جو ہے 1 مہینے میں 2 مہینے میں سیٹ کر لیے. بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں. اگر کوئی ریفائنری کا پروجیکٹ ہے تو شاید ریفائنری سامنے آئے گی آپ کے کہ اس کو 4-5 سال لگ جائیں گے اس کو انسٹال ہونے میں. رائٹ. تو اسی طرح سے بڑے بڑے پروجیکٹ جو ہیں ان کے اوپر وقت لگتا ہے. تو 4-5 سال تو ہمیں ایزیلی ریکوائرڈ ہوتے ہیں. جی، تو وی ہیو ٹو بی ویری پیشنٹ، کہ ہمیں بالکل اپنا جو ہے صبر کرنا چاہیے. اور اگر وہ آ رہے ہیں یہاں پہ تو وہ ویسے سیر کرنے کے لیے نہیں آ رہے. آج کل کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، تو وہ یقیناً یہاں پہ جو ہے ان کو پوٹینشیل نظر آتا ہے تو وہ آ رہے ہیں. اور خصوصاً پھر اس وقت گلف میں جو وار کے جو سائے لا رہے ہیں، تو اس حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ویلیو جو ہے اور بڑھ جاتی ہے، کہ پاکستان کی طرف جو ہے ایک تو جغرافیکل ویلیو اور اوپر سے باتیں بہت ہو گئی، اب کام ہونا چاہیے. کام کی ضرورت ہے اس کا. ایگزیکٹلی کام کی ضرورت ہے. اور صرف وہ سلوگن جو ہے وہ کام نہیں آئے گا. میں نے ہمیشہ چائنا میں بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ میں نے کہا کہ ہم سال ہر سال سے یہ کہتے آ رہے ہیں کہ our love is more than honey and higher than the sky and سمندر وغیرہ جو بھی. تو ابھی these 3 words has to be brought to a reality now. جب تک اس کی ٹرانسلیشن جو ہے، اس کی ٹرانسلیشن کیا ہے کہ وی شوڈ اسٹارٹ ڈوئنگ سم تھنگ ود دیم. جس طرح کہ سی پیک آئی ہے، اب سی پیک ہے تو سی پیک کو کس طرح سے، سی پیک تو بن کے ہی رہنا ہے اس نے انشاءاللہ. یہ سی پیک فیز 2 ہے. جی ہاں، تو سی پیک کو کمپلیٹ ہو کے ہی رہنا ہے انشاءاللہ. ایسی کوئی بات نہیں ہے. حکومتیں جو ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو تنازع نہیں بناتی، کہ کوئی حادثات کو چھوٹے چھوٹے حادثات جو ہے وہ ہوتے ہیں.
اور وہ ان کو تنازع نہیں بناتے جب بڑی بڑی انویسٹمنٹس کا کام انڈسٹریل ہوتا شفٹ ہے۔ اوور ہے یقیناً جی، بہت سارا کام ہاں ہے۔ جی۔ میں محمود صاحب سے پوچھتی ہوں، محمود صاحب اب اگر سعودی کی ہی بات کریں، تھوڑا سا میں چائنا سے نہیں آج بلکہ سعودی عرب کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب بھی اب قطر آج گئے ہیں، تو وہاں بھی کچھ نہ کچھ تو ہوں گی۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ کتنا جو ایکسپیکٹیشنز ہیں ہماری بزنس کمیونٹی کی یا ہماری جو بزنس پوائنٹ آف ویو کو ڈسکس کرنے کی کہ آگے لے کے چلنا ہے، ہمیں ایکسپورٹ کے نمبرز بڑھانے ہیں اور خاص کر جو ہمارا ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو فروغ دینا ہے، تو کیا لگتا ہے آج کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں؟ اور جو کل باتیں ہوئیں، جو ایم بی ایس سے میٹنگ ہوئی، اس میں کیا کیا ٹریگر پوائنٹس تھے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ جو کل کی میٹنگ تھی پرائم منسٹر کی، اس میں جو سب سے بڑا رول ہے وہ ہمارے ایس آئی ایف سی کا ہے۔ جی، کہ ایس آئی ایف سی نے جو کانفیڈنس دیا ہے سعودیز کو، آج اس کے ثمرات جو ہیں وہ ملنا شروع ہو گئے ہیں، بالکل۔ اور میں اپریشیٹ کروں گا پوری ٹیم کو، ایس آئی ایف سی کو، جنہوں نے بڑی محنت کے ساتھ پاکستان کے امیج کو اجاگر کیا، اور آج وہ کانفیڈنس انٹرنیشنل انویسٹرز کو دیا ہے، اسپیشلی سعودیز کو، کہ وہ کنٹینیوٹی کے ساتھ وہ بیک ٹو بیک ہمارے ساتھ میٹنگز اور انگیج کرتے جا رہے ہیں۔ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ٹی وی پہ نہیں آ رہی، بیکاز جو ہمارا بزنس مین اس وقت مور دین 300 بزنس ہاؤسز ہیں جو سعودیہ کے ساتھ کنیکٹ کر چکے ہیں، جی، اور سب سے بڑی انڈسٹری جو ہے ہماری ہے وہ ہماری سافٹ ویئر انڈسٹری ہے، جس نے بڑی محنت کے ساتھ پاکستان کی ایکسپورٹ کو انکریز کرنے میں بہت بڑا اور رول، بہت آگے لے کے جائیں گے۔ آئی ٹی کے حوالے سے آپ جی بات آئی کر ٹی رہے کے ہیں۔ حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ وہ خالی آئی ٹی نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو پروفیشنل مین پاورز ہے وہ بھی یہاں سے ایکسپورٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، رائٹ، اور ہمارے پروفیشنلز میں جو سب سے زیادہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں وہ اس وقت سعودی مارکیٹ میں اس کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ تو یہ ایک ایسا ایریا ہے جس میں نان ٹریڈیشنل ہماری جو اور ایکسپورٹ ہمیں یہ پرسیپشن نہیں رکھنا چاہیے کہ یہ برین ڈرین ہو رہا ہے، ہمیں یہ اس کو اپرچونٹی لینا چاہیے۔ دیکھیں دس از سم تھنگ گڈ کہ ہماری کنٹریز میں جو لوگ باہر جا رہے ہیں وہ نئی جابز کریٹ کر رہے ہیں، ٹرو ٹرو، اور وہ انٹرنیشنل اگر وہ مارکیٹ، بزنس کرتے ہیں تو جی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہمارا امیج ڈیولپ ہو رہا ہے۔ اور اس وزٹ میں سمجھتا ہوں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو پلج ہوئی ہے، جو پاکستانی اس وقت 2.8 ملین پاکستانی سعودی عربیہ میں کام کر رہے ہیں، یہ 2.8 ملین پاکستانی کوئی چھوٹی تعداد نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں یہ 3.8 ہوں ود دی پیسج آف ٹائم۔ ہمارے ڈاکٹرز کو وہاں جانا چاہیے، ہمارے پیرامیڈیکل سٹافز کو وہاں پہ جانا چاہیے۔ ہم جتنا بڑا کیک ویژن 2030 میں اویلیبل ہے پاکستان کے لیے، ہمارے پرائیویٹ سیکٹر نے ابھی تک اس کو انکیش نہیں کیا، اور میری یہ ریکویسٹ ہوگی آپ کے تھرو کہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر ایگریسولی ویژن 2030 کے تحت وہاں اپنے آفیسز کھولے اور وہاں پہ اپنی ورکنگ سٹارٹ کریں، اور اس وقت اگلے 20-25 سال سعودی عربیہ کا بوم جو ہے وہ کہیں نہیں جا رہا۔ اینڈ ہیڈ سلوٹ ٹو پرنس ہز ہائنس محمد بن سلمان کہ انہوں نے بڑا ون ونڈو آپریشن کیا ہے کہ جو پاکستانی، جو دنیا کا انویسٹرز وہاں آ کے اپنا آفس کھول لے، اس کے لیے سعودی گورنمنٹ از آلویز ویلکمنگ، اینڈ اس کے لیے اپرچونٹیز۔ ہماری ایک ریلیجس ہم کہہ سکتے ہیں اٹیچمنٹ بہت زیادہ ہے، اور اسٹریٹجک بات کریں تو آج کل کنیکٹیویٹی آٹومیٹیکلی بڑھ جاتی ہے، ایز یو سیڈ بیفور کہ تھوڑا سا جنگ یا کیوس کی وجہ سے ویسٹ کے تھوڑا سا ایک ایشوز ہیں، تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہمارے ریجن کے اندر جو بزنس ڈیولپمنٹ اب یہ فورمز بن گئے ہیں یا یہ جو ایکٹیویٹیز ہونا شروع ہو رہی ہیں یہ ذرا فاسٹ ٹریک پہ آ جائیں، تو پلیز ذرا بتائیے گا ظاہر صاحب۔ دیکھیے جیسے میاں صاحب نے بتایا نا کہ 2.8 ملین سانیز جو ہیں وہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں، تو کوئی بھی جو اسکلڈ اینڈ انسکلڈ لیبر دونوں آپ کی جاتی ہیں وہاں پہ، تو اسکلڈ لیبر جب جاتی ہے تو وہ وہاں پہ کوئی ضروری نہیں کہ وہ بزنس کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے لیے ایچ اینڈ ایوری جو باہر اوورسیز پاکستانی ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے۔ وہ ان کا جو فارن ایکسچینج جو پاکستان کو وہ کما کے دیتے ہیں، دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ فار پاکستان۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلیں زاہد صاحب گفتگو جاری ہے، ہم ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू जारी है। यहाँ पर जाहिद साहब भी मौजूद है, महमूद साहब भी मौजूद हैं। मैं जाहिद साहब से पूछती हूँ क्योंकि ब्रेक से पहले आपसे ही बात हो रही थी, तो सर इसी को कंटिन्यू कीजिए कि हम सऊदी रिलेशनशिप के हवाले से डिस्कशन कर रहे थे। देखिए जी, सो फार जो वाइब्स आ रही हैं, जो एक फीलिंग आ रही है, वो बड़ी इनकरेजिंग है। मैं समझता हूँ कि जैसे मैंने पहले भी ये कहा था कि वी हैव टू प्रिपेयर आवरसेल्फ, हमें उसके लिए तैयारी जो है बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी। लेकिन ये है कि अभी अगर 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 कोई हौसला अफजा ख़बरें आ रही हैं वहाँ से, उनके लोग आ रहे हैं यहाँ पे, और बैक टू बैक जो डेलीगेशंस जो यहाँ पे आए हैं, ये बड़े हौसला अफजा है। फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो वहाँ पे गए हैं, और एक्सीलेंसी MBS के साथ उनकी जो मीटिंग हुई है, इनके साथ भी एक डेलीगेशन था। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए वो ये इंतहाई एक अच्छी ख़बर है ये पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान को इसकी तैयारी भरपूर करनी चाहिए। और अपना जो इंडस्ट्री है, अगर आप वहाँ पे कोई इंडस्ट्री लगाना चाहें तो इंडस्ट्री लगाएं। आप कोई भी बिज़नेस करना चाहें आप वहाँ पे बिज़नेस कर सकते हैं। और अगले जैसे कि महमूद साहब ने कहा कि अगले 20 साल तक जो है वहाँ पे बूम रहेगा। मैं कहता हूँ 20 साल नहीं, अगले 40 साल तक वहाँ पे इसी तरह से बूम रहेगा, क्योंकि अभी उन्होंने भी रियलाइज़ किया है कि हमें दूसरी दुनिया के साथ जो है वो चलना है। और वो ख़ास तौर पर जो कंस्ट्रक्शन का काम है, और मैं कहता हूँ कि हमारी जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है पाकिस्तान की, हमारे पास बड़े स्किल्ड लोग हैं यहाँ पे काम करने वाले लोग यहाँ पे काम को समझते हैं। आर्किटेक्ट्स हैं यहाँ पे हर ट्रेड के यहाँ पे लोग हैं, और ये ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ जा सकते हैं। हमारी कंस्ट्रक्शन कंपनीज भी वहाँ पे जा सकती हैं। अगर आप ऑयल एंड गैस सेक्टर में जाएँ तो ऑयल एंड गैस सेक्टर में भी हमारे पास फर्स्ट क्लास जो है बेस्ट लेबर इन द वर्ल्ड जो कि पाकिस्तान के पास है। और मैं ये आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि मेरा फील्ड है वो। राइट जी, बिल्कुल आपने सही फरमाया। मैं थोड़ा सा महमूद साहब से पूछना चाहती हूँ। महमूद साहब, ये जो ट्रेडिंग की बात या जो बिजनेसेस की बात है, तो हमारा एक हम कह सकते हैं इतना हेल्दी वॉल्यूम नहीं, लेकिन इस वॉल्यूम को बढ़ाना है, इस वॉल्यूम को जनरेट करना है। तो क्या कोशिशें हैं और किस तरीके की कंस्ट्रक्टिव एफर्ट्स की जा रही हैं थ्रू SIFC इम्पोर्टेंटली? देखिए, अगेन आपने बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिस पे हमें आगाही हासिल होनी चाहिए। देखिए, इस वक्त हिज हाइनेस प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की काविशों से ये जो कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ है बिटवीन टू कंट्रीज़, उसमें जो सबसे बड़ी इस वक्त इम्पोर्टेंट जो रेड लाइन है उनकी, वो है फूड सिक्योरिटी। एंड फूड सिक्योरिटी में पाकिस्तान एक वाइटल रोल प्ले कर सकता है, और वो कर रहे हैं हम। देखिए, हमारे तैयारियां हो रही हैं बिल्कुल। हमारे आर्मी चीफ ने सबसे पहला स्टेप जो लिया वो एग्रीकल्चर में लिया था। उन्होंने आते ही जो ज़मीन हमारी बंजर पड़ी हुई थी, उन्होंने कहा इसकी कल्टीवेशन शुरू करें। आप शायद भूल गई हैं कि सबसे पहला एक्शन जो हमारी स्टेट ने लिया, और SIFC के वजूद के साथ पहले ही प्रोडक्ट जो हमने डिज़ाइन की वो एग्रीकल्चर सेक्टर, वो एग्रीकल्चर सेक्टर। नहीं सर, बिल्कुल नहीं भूले हम, और SIFC के एफर्ट्स को कौन भूल सकता है। सो आज हमारा प्राइवेट सेक्टर जो है वो SIFC के साथ ज्वाइन कर चुका है, और हमारी प्रोडक्टिविटी देखें कहाँ पे है। आप साल में 3 क्रॉप्स ले रहे हैं जी। तो इस वक्त हमारा ट्रेड, जो आपका मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि ट्रेड हमारा इंक्रीज सबसे इम्पोर्टेंट प्रायोरिटी हमारी होनी चाहिए। और सऊदी अरेबिया ओपन मार्केट है हमारे लिए, हमें अपनी एक्सपोर्ट हर किस्म की बढ़ाने के लिए वो मंडी जो है वो हमारे लिए मैसर है, हमें उसको टैप करना है। और मैं समझता हूँ कि ये जो विज़िट है, इस विज़िट के बाद आप देखेंगे कि हमारी एक्सपोर्ट जो है इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी, बिकॉज एग्रीकल्चर सेक्टर में तमाम प्रोडक्ट्स की जो हमारी रजिस्ट्रेशंस हैं, सेफ्डा की जो अप्रूवल्स हैं, वो स्टार्ट होनी, पाइपलाइन में स्टार्ट होना शुरू हो गई हैं। आपके इस वक्त मीट, बीफ, एग्रीकल्चर वैल्यू एडेड आइटम जो हैं वो सारी जा रही हैं, और सऊदी गवर्नमेंट वार्म वेलकमिंग कर रही है पाकिस्तानी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री को, वैल्यू एडेड इंडस्ट्री को, कि वो वहाँ पे आएँ, आके इंडस्ट्री लगाएं, और यहाँ से एक्सपोर्ट जो है वो आप देखेंगे कि इस साल हमारी डबल होगी एक्सपोर्ट बनिस्बत पिछले सालों की। डबल होगी, और ये हर साल मल्टीप्लाई होता जाएगा कि IT सेक्टर की इन्वॉल्वमेंट बढ़ रही है इसमें। IT सेक्टर हमारे लिए, मैं समझता हूँ कि एक सबसे इम्पोर्टेंट, मैं उनको
आईटी सेक्टर के तमाम इंडस्ट्री को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि अभी इस मीटिंग में भी सबसे एग्रेसिव अगर सऊदी के साथ किसी ने एंगेजमेंट की है तो हमारा आईटी सेक्टर था। आईटी सेक्टर पाकिस्तान एंड आईटी सेक्टर सऊदीज़ ने इस मीटिंग में जो लास्ट एग्रीमेंट्स हुए हैं वो सर जोड़ के बैठे हैं और हमारे बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट्स उनके साथ हुए हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इस दफ़ा जो भी फिगर हम सेट करेंगे उससे डबल हमारी एक्सपोर्ट होगी एंड इट विल गो ऑन एंड गो ऑन। राइट, बिल्कुल ट्रू, आपने सही फरमाया। मैं जाहिद साहब से पूछना चाहूँगी, जाहिद साहब, एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, इंपोर्ट हमने कम करने को तय कर लिया है ऑलरेडी, हमारे प्लान्स ये हैं कि हमें किसी न किसी तरीके से एक्सपोर्ट से आगे जाना है और रेमिटेंसेस जो है वो चेरी ऑन द टॉप होंगे। तो क्या लगता है आपको कि अब जो ऑप्शंस हम एक्सप्लोर कर रहे हैं आजकल, चाहे वो रीजन में हो या अफ्रीकन मार्केट को टैप करना हो, कितना इंपॉर्टेंट है? और ख़ासकर चेम्बर्स तो बड़ा शाउट आउट करते हुए दिखाई दिए कि आप किसी न किसी तरीके से एक्सपोर्ट्स, एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर, बिजनेसेस को बढ़ाएं। अच्छा देखिए कि महमूद साहब ने भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया था नॉन ट्रेडिशनल और ट्रेडिशनल का। जी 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 जी। तो हमें अभी तवज्जो देनी चाहिए नॉन ट्रेडिशनल मार्केट्स की तरफ, जिनको हमने बिल्कुल इग्नोर किया हुआ है। अब नॉन ट्रेडिशनल मार्केट्स आपकी कौन सी हैं? अफ्रीका है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है, ये ममालिक जो है, और एक्चुअली सऊदी अरेबिया को भी कह लीजिए आपके नॉन ट्रेडिशनल मार्केट। हमारे बड़े बड़े एक्सपोर्टर्स जो थे वो यूरोप को, अमेरिका को मद्देनज़र रखते हुए अपनी प्रोडक्शन जो है वो करते थे। तो हमें हमारे जो भी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बिजनेस में हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा हुकूमत की तरफ से इंकरेजमेंट मिलनी चाहिए। अब वो इंकरेजमेंट जो है वो कई सूरतों में है कि उनको मतलब वी हैव टू कीप इट इन आवर माइंड ऑलवेज़ कि हमारा कंपटीशन है, सिर्फ हम नहीं हैं मार्केट में बैठे हुए, कंपटीशन है हमारा नेक्स्ट डोर इंडिया बैठा हुआ है, हमारा श्रीलंका है, हमारा बांग्लादेश है, ये सारे ममालिक जो है उनके साथ हमारा कंपटीशन चल रहा है। तो हमारी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो इतनी होनी चाहिए कि हम उनके साथ compete कर सकें। तो इससे देखिए हुकूमत का काम होता है कि एनेबलिंग एनवायरनमेंट्स जो हैं वो देना। अब वो एनेबलिंग एनवायरनमेंट्स जो हैं वो ये है कि अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई हो और उसके अच्छी प्राइस में हो, ताकि आप आगे मुकाबला कर सके, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर हो, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो। अब इन तीनों को जब आप देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें आपको आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होती हुई नज़र आ रही हैं। अगर आप देखें तो पॉलिटिकल क्लाइमेट जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता हुआ नज़र आ रहा है। आप एनर्जी की तरफ जाएं तो कम से कम 4 या 5 IPPs जो है उनके साथ कोई समझौता हो गया है या उनको बंद कर दिया है। तो बाकी IPPs जो है वो भी आहिस्ता आहिस्ता ये उनकी तरफ जाएंगे। तो हमारे वो जो मुश्किलात हैं कि हमें ज़्यादा बिल देने पड़ते हैं, इंडस्ट्री के बिल देने पड़ते हैं, तो उसमें काफ़ी रिलीफ जो मिलेगा हमें। दूसरी आप देखें कि आपका FBR जो है वो बड़े अच्छे स्टेप्स ले रहा है, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि हम बहुत लेट हो गए हैं। और ये जो लफ्ज़ है ना नॉन फाइलर, जो कि पूरी दुनिया में कहीं एग्जिस्ट नहीं करता नॉन फाइलर जो है, तो नॉन फाइलर का लफ्ज़ जो है ये अगले 1-2 साल में बिल्कुल उड़ जाएगा, ये नॉन एग्जिस्टेंट हो जाएगा बिल्कुल। ये इसकी तो हर मार्केट को पॉलिटिकल एफिलिएशन को बनाए ताक रख कर कि ये मार्केट जो है हमने इस मार्केट से रेवेन्यू इकट्ठा करना है। सो एवरी पाकिस्तानी हैज़ टू पे टैक्स। जहाँ पर भी कोई आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो दैट शुड बी टैक्सड, ठीक है। और मेरा ये ईमान है, मैं ये कहना है कि तजर्बे के तौर पर वो जो एक क्रैकडाउन हुआ था ना, जब आपको याद होगा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ साहब भी मिले थे, कराची की बिजनेस कम्युनिटी से जाके एक डिटेल मीटिंग हुई थी, क्योंकि करेंसी की वैल्यूएशन स्टेबल नहीं हो रही थी, आपको याद होगा। वो पहली मीटिंग के बाद है, फिर दूसरी मीटिंग भी अभी हाल ही में हुई। इसके बाद भी बड़ा कॉन्फिडेंस आया है बिजनेस कम्युनिटी में, और उनका कहना ये है कि अब जो थोड़ा सा के मामलात हैं, खासकर ये टैक्स या जो भी आपने कहा है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा एक सीरियसली कंसर्न्स जो थे वो उन्होंने बताए और फिर इसके ऊपर काम किया गया। देखिए ये सीरियस कंसर्न्स की वजह से ही जो है, अगर मैं टैक्स देता हूँ और मेरी बनिस्बत दूसरा बंदा पैसे ज़्यादा कमा रहा है लेकिन वो बिल्कुल टैक्स नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब है कि उसका बोझ जो है वो भी मैं उठा रहा हूँ। तो अगर हर पाकिस्तानी जो है वो टैक्स देने लगेगा
تو میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ود ان نیکسٹ 5 اور 6 ایئرس انڈاکومنٹڈ اکانومی جو ہے یہ ہسٹری ہو جائے گی. تو ہر شخص کو ٹیکس دینا ہی پڑے گا, لیکن یہ ہے کہ بڑے ڈسپلن کے ساتھ وہ سختیاں جو ہونی چاہیے وہ کریں, لیکن ہراسمنٹ جو ہے اس سے بچیں. لوگوں کو جو ٹیکس دے رہے ہیں جی ان کو آپ انکریج کریں, ان کو انسینٹیوز دیں, ان کو مراعات دیں, اور لیٹ دیم فیل کہ دے آر ویری رسپیکٹیبل سٹیزنز آف پاکستان کے جو یہ ٹیکس دے رہے ہیں. تو ان کو مراعات جب آپ دیں گی, حکومت دے گی. بالکل. میں محمود صاحب سے پوچھوں گی, محمود صاحب سعودی عرب کی تھوڑی سی بات کریں تو ورک فورس, ایکسچینج آف ورک فورس بہت زیادہ کامن ہے, اور سعودی عرب کے اندر یا جیسے جی سی سی کنٹریز میں پاکستانیز جو اپنا ہم کہہ سکتے ہیں لیبر کلاس ہے زیادہ اپنے لیے جاتی ہے اور زیادہ سرو کر رہی ہے. وہ اوورسیز پاکستانیز جو ہمیں ریمیٹنسز بھیجتے ہیں اس میں لیبر کلاس زیادہ ان ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب جو ریلیشن شپ اسٹرانگ ہو رہے ہیں اور بلو کالر نہیں بلکہ وائٹ کالر زیادہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی ڈیمانڈ بھی بڑھ رہی ہے اور وہ جا بھی رہے ہیں, تو کتنا ریمیٹنسز آ سکتا ہے؟ کیونکہ ریمیٹنسز اس بار بھی $32 بلین ایکسپیکٹڈ ہے اور اس سے بھی ہو سکتا ہے کراس کر جائے. اور دوسرا یہ کہ جو زاہد صاحب نے کہا کہ کرنسی کے حوالے سے جو اب ہمارا ٹاپک اٹھا, تو اس کے اندر کرنسی تھرو جو ہماری ویلیویشن ہے اس کو بھی تھوڑا سا ایک ہم کہہ سکتے ہیں مستحکم ہوگی, اور یہاں پر جو اوورسیز پاکستانی آفیشیل چینل سے ہمیں پیسے بھیجیں گے وہ بھی ہمارے لیے بہت زیادہ خوشائن بات ہوگی. دیکھیں, ایک چیز ہمیں انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے کہ ہم نے سعودی عربیہ کو کبھی بھی اپنا ٹریڈ پارٹنر نہیں بنایا آج تک. ہم نے سعودی عربیہ کو ہمیشہ حج اور عمرے تک محدود رکھا. یہ ہماری پریزیڈنٹ گورنمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے سعودی عربیہ کے ساتھ بائیلیٹرل ٹریڈ کو انکریز کرنے میں جو کانفیڈنس ڈیولپ کیا ہے, اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو حاجیز ہیں اور عمرے پہ جانے والے جتنے بھی پاکستانیز ہیں, اگر وہ اپنے اندر ایک چیز ڈیولپ کر لیں کہ ہم نے یہاں سے میڈ ان پاکستان چیزوں کو لے کے جانا ہے, تو ہم پاکستان کی تمام پروڈکٹس کو بڑا ایگریسولی اس مارکیٹ میں مارکیٹ کر سکیں گے. ہمارا جو کانفیڈنس ہے اس وقت وہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپ ہو چکا ہے, اور یہی ایک ذریعہ ہے کہ ہمارا ہر جانے والا حاجی اور عمرے کی سعادت حاصل کرنے والے پاکستانی اس کو اپنے پاکستان کی مختلف برانڈڈ چیزوں کو وہاں پہ جا کے انٹروڈیوس کروائیں. تو اس سے آپ انڈرسٹینڈ کر سکتی ہیں کہ ہماری جو نان ٹریڈیشنل پروڈکٹس ہیں اس کی انٹروڈکشن وہاں پہ کتنے اگریسو طریقے سے ہو سکتی ہے. ٹرو. سو دس از دی بہت بڑا یہ ایک ایریا ہے کہ جس کو ہم نے نگلیکٹ کیا ہوا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو سب سے زیادہ فوکس ہے وہ ہمارا پروفیشنل بینکرز, ٹیلی کام انجینئرز, سول انجینئرز, میکینیکل انجینئرز اور آئی ٹی ایکسپرٹس اینڈ ڈیٹا سیکیورٹی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, یہ وہ لوگ ہیں جو اس وقت بھرمار طریقے سے جا رہے ہیں, اور اس سے ہمارا جو اوورسیز پاکستانیز ہے اس کی تعداد بھی بڑھے گی اور پاکستان کا امیج ڈیولپ کرنے میں وہ بہت بڑا کردار ادا کریں گے. یہاں اگر میں پاکستان ایمبیسی کو کریڈٹ نہ دوں, اس وقت پاکستان ایمبیسی ریاض اور اس کی ٹیم بڑا ایگریسو کام کر رہے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب تمام بزنس مین اگر ان کے ساتھ شامل ہو جائیں تو ہم اپنی ورک فورس کو, جو ٹیکنیکل ووکیشنل ورک فورس ہے, اس کو ہم انکریز کر سکتے ہیں. اور کوئی ایسا سیکٹر نہیں ہے, اور میری یہ خواہش ہے جس کے اوپر ہم لوگ آج کل کام کر رہے ہیں, کہ پاکستان کا جو ہمارا ویلیو ایڈڈ جو فورس ہے وہ ہماری مین پاور ہے, اس کو ہم انہانس کریں, اس کی پریزنس کو وہاں سٹرونگ کریں گے تو ہماری فارن ایکسچینج ارننگ جو ہے پاکستان کی وہ اور زیادہ سٹرونگ ہوگی. یہی ایک شارٹیسٹ وے ہے جس میں ہم اپنے پاکستانیز کے ذریعے اپنے امیج آف پاکستان کو انکریز کر سکتے ہیں, ایوری انڈیویجول پاکستانی ہمارا ایمبیسڈر ہے اس ملک کی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں تھرو فلیگ آف پاکستان. ایگزیکٹلی, بہت بالکل صحیح بات کہی ہے. میں زاہد صاحب سے پوچھوں کہ زاہد صاحب, اوورسیز پاکستانیز کا بھی بڑا ایک اہم رول ہے اور انہوں نے بھی کافی ہمارا جو ایک امیج ہے اس کو اچھا کرنے میں مدد دی ہے اور آگے بھی یقیناً مدد دیں گے. تو
تو کیا لگتا ہے آپ کو اگر ہم جی سی سی کنٹریز کی بات کریں, سعودی عربیہ ٹو اگر قطر کی بات کریں, تو یہاں پر ہمارے لیے آپشنس اب ایکسپلور کرنے ہیں اور نئی, جیسے انہوں نے کہا کہ پروڈکٹس کے اوپر کام کرنا ہے, وہی جو کنونشنل آئٹمس جو آلریڈی ہم ایکسپورٹ اور امپورٹ کر رہے تھے, ہم کو ذرا تھوڑا ہٹ کے اب ذرا الگ ڈیمانڈ کے اوپر جانا ہے, الگ تھوڑا سا کلیشے یا نارم بنانا ہے. تو اس کے اوپر پلیز بتائیے کہ اب اگر ایکسپورٹ بڑھانے کے اوپر ہی بات کر رہے ہیں یا ویلیو ایڈیشن کے اوپر بات کر رہے ہیں, کون سی چیزیں جو وہاں پہ ریکوائرڈ ہے؟ صرف ایگریکلچر ہی لگتا ہے آپ کو کہ گیم چینجر ثابت ہوگا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو میں بیس کی طرف جاؤں گا میں, کہ ہمارا جو فارن مشنس ہیں ان میں ہمارے کمرشل اٹیچیز ہیں, ان کو ٹارگٹس دینے چاہیے, ٹارگیٹڈ, جو کہ ایک سال میں انہوں نے اتنے چاول جو ہے باسمتی کے وہ بیچتے ہیں وہاں پہ. جی جی, وہ تو آلریڈی بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے رائس سیکٹر. تو وہ ریگولرلی وہ یہاں کے بزنس مینوں کو وہ انفارم کریں, چیمبروں کو لیٹر لکھیں کہ اس ملک میں جہاں پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں وہاں پر ان چیزوں کی ڈیمانڈ ہے, کیونکہ جو ایس ایم ای میں جو بزنس مین ہے وہ افورڈ نہیں کرتا کہ وہ جا کے ازبکستان جائے اور 10 دن رہے اور جا کے مارکیٹ تلاش کرے, واپس آئے جب اس کو نہیں ملتا. بڑے بزنس مینوں کو پرابلم نہیں ہوتی, بڑا جو تو اس کے لیے تھوڑی ہیلپ جو ہے وہ حکومت کی طرف سے بھی ملنی چاہیے ایس ایم ای کو کے نقطہ نظر سے. باقی بہت سی ایسی چیزیں ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے اس کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں, جیسے کہ چائنا کے ساتھ ہمارا کرنسی سویپ کا جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو گیا ہے فار انادر 3 ایئرس, وہ 4.1 ٹریلین روپیز کا ہے, یو این ورسز پاک روپیز. جی جی, تو اس سے جو ہے اس سے بھی بڑی مدد ملے گی آپ کو چائنا کے ساتھ بزنس کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. دوسرا آپ نے اوورسیز پاکستانیز کے اوپر بھی تو بات ہو رہی ہے پھر ریجن کے اندر. جی, دوسرا آپ نے اوورسیز پاکستانیز کا ذکر کیا, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کو جتنا بھی آپ انسینٹیو دے سکتے ہیں ان کو آپ انسینٹیو دیں. مثلاً میں ایک تجویز ہے میری کہ بجائے اس کے کہ اوورسیز پاکستانی جو کہ ملینس میں ہیں باہر کے ملکوں میں, وہ 1 سال کے بعد یا 2 سال کے بعد جب اپنے گھر آتے ہیں تو وہ لاکھوں روپے کا سامان جو ہے جو کہ بالکل ضائع جاتا ہے, وہ فارن ایکسچینج ضائع ہوتا ہے, وہ لے کے آ جاتے ہیں. اگر وہ ڈالرز کی صورت میں وہ لے کر آئیں تو کسٹم کے اوپر اپنے ڈالرز ڈکلیئر کریں اور اس کے بدلے میں ان کو آپ کوپنس دیں کہ یہ آپ کے کوپنس ہیں, اور اس کے اوپر آپ پاکستان میں اگر آپ گھر بنا رہے ہیں تو کسی بھی سیمنٹ انڈسٹری میں جا کے سیلز ٹیکس فری, انکم ٹیکس فری اور ہر چیز پہ فری آپ کو اس کوپن میں سے آپ کو ملے گا. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ ٹیکس ریبیٹ دیا جائے. یہ مطلب یہ ہے کہ اگر وہ ہارڈ کرنسی لے کے آتے ہیں تو وہ ایک قسم کی آپ کی ایکسپورٹ ہو گئی ہے. ایکسپورٹر کیا کرتا ہے, ایکسپورٹر مال بھیجتا ہے اور باہر سے فارن ایکسچینج کماتا ہے. تو اگر وہ مال بھیجے بغیر اپنی لیبر بیچ کر وہ پیسے جو ہیں لے کر آتے ہیں تو ان کو کم سے کم اتنا ان کو حق ضرور ملنا چاہیے کہ ان کو آپ ان کو ایسا کوپن دیں اس کے عوض جو انہوں نے سارا سال پیسے بھیجے ہیں یا اپنے ساتھ اپنے پیسے لے کر آئے ہیں, کہ کچھ بھی اگر کوئی مکان بنا رہا ہے تو وہ کوئی بھی سامان اس کے بارے میں کسی دکان سے خریدے گا جا کر تو اس کو سیلز ٹیکس فری ملنا چاہیے. تو اس قسم کے آپ کئی چھوٹے چیزیں ایسی اسکیمز جو ہے انسینٹیوز ان کے لیے نکال سکتے ہیں کہ وہ پھر وہ مطلب اوورسیز پاکستانیز کو انویسٹرز انسینٹیوز دیے جائیں تاکہ وہ پھر اچھے طریقے سے انجوائے کر سکیں پاکستان کے اندر. دونوں چیزیں. اچھا, عزت آف کورس دے آر ویری ریسپیکٹفل, which is very important. یا محمود صاحب تھوڑا سا ہم کرنسی کے حوالے سے اب بزنسز پہ آ جاتے ہیں. اب اس کرنسی پہ ہی بات ہو رہی ہے تو ہماری جو ویلیویشن ہے اس کو تھوڑا سا اسٹرانگ ہونا چاہیے, اور خاص کر برکس کا بھی ذکر ہوا ریجن کے اندر ہماری جو کہتے ہیں نا کرنسی سواپ کے حوالے سے بات کرنا. اب جو یہ اس ٹائپ کی ایونٹس یا اس ٹائپ کی ملاقاتیں یا ایسے میوچل انڈرسٹینڈنگز جب ہو ہی رہی ہیں تو کیوں نہ ہی اچھا ہو, کیوں نہ کوئی فائدہ اٹھا لیا جائے, آٹومیٹیکلی کوئی بزنسز اس کے اوپر ریلیشن بلڈ اپ ہوں اور بزنس جو ہے وہ B2B ہو بٹ کرنسی ہماری اپنی ہی ہو, اس میں کوئی فورن کرنسی کا ایشو نہ ہو. دیکھیں I'm not talking about barter system. نہیں وہ بارٹر سسٹم تو بہت کیونکہ ہم ایران اور رشیا سے تو بارٹر سسٹم ہی کر رہے ہیں. وہ تو بہت پرانی باتیں ہو گئی, لیکن اس وقت دیکھیں جو ریجنل کنیکٹیوٹی ہے اور ہماری فورن ڈپلومیسی ہے
वो बड़ी फास्ट मूविंग इस वक्त चल रही है। एंड अभी हाल ही में मैं इस्लामाबाद के मकीनों को शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एससीओ की कामयाबी में बड़ा सब्र का मुजाहरा किया, और ये एक लैंडमार्क अचीवमेंट है। बिल्कुल, हाँ। हमारे फॉरेन ऑफिस की एक लैंडमार्क अचीवमेंट है, और हमारे टोटल फॉरेन ऑफिस ने जिस तरह मोहब्बत के साथ काम किया और पाकिस्तान के इमेज को बढ़ाया, ये वो स्टेप्स हैं जो दुनिया में एक रोल मॉडल के तौर पे देखे जाते हैं। हम आइसोलेटेड जो बाहर हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, आज वो धुल एससीओ गया के वो, बाद हाँ। वो धुल गया। बिल्कुल। नो इज द टाइम जो आपने बड़े क्लियरिटी माइंड के साथ कहा कि करेंसी स्वैप के लिए अब जो कनेक्टिविटी है, अब जीसीसी कंट्रीज में पाकिस्तान ने राइट बिगनिंग से जो रोल प्ले किया। आप देखें कि ईरान एंड सऊदी अरेबिया की जो इख्तलाफात थे, पाकिस्तान में बड़ा रोल प्ले किया। हमारी आर्मी ने, हमारी डिप्लोमेसी ने बड़ा रोल प्ले किया। आज जीसीसी कंट्री स्ट्रांग हो गया, मिल बैठकर बात करने से काफी मसाइल हो तो हल हो आज जाते हैं। हम इस पे बात कर सकते हैं, बिकॉज पाकिस्तान की एक्सेप्टेंस जो है वो अब स्टार्ट हो चुकी है। नो इज द इनकैचमेंट आपने करनी है। दिस इज द राइट टाइम कि हम अपनी ऐसी प्रपोजल B2B आगे लेके चलें, और जहां हमारी एक्सपोर्ट हम समझते हैं कि इंक्रीज हो सकती है। राइट। और आज हमारे पास जो सबसे बड़ी मार्केट है वो जीसीसी कंट्रीज है। जीसीसी से ऑनवर्ड जो हमारा है वो अफ्रीका आपको ओपन स्काई है, आप जितना मर्जी आप अपने आप को इनहांस कर लें। तो महमूद साहब, अब बात हो ही रही है तो थोड़ा सा हम लाइव स्टॉक के हवाले से बात कर लेते हैं। एग्रीकल्चर स्टॉक, फूड सिक्योरिटी, ऑलरेडी सऊदी अरब की, यूएई की, तमाम जीसीसी कंट्रीज़ की खासकर डिमांड रही है। तो पाकिस्तान इसमें क्या रोल प्ले कर रहा है, और कब तक इसके जो पर्क्स हैं या कब तक इसके जो फ्रूट्स हैं वो हमें मिलना शुरू होंगे? अगेन मेरे दिल के बहुत करीब है ये सब्जेक्ट। देखिए, इस वक्त बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह हमारी जो प्राइवेट सेक्टर है बड़ा एग्रेसिवली काम कर रहा है, और मैं समझता हूँ कि आफ्टर आईटी सेक्टर एंड राइस सेक्टर, ये एक सेक्टर है जिसमें इन्हांसमेंट हो सकती है। और इसके अंदर सऊदीज़ जो हैं वो इन्वेस्टमेंट हम ऑलरेडी टाइड अप कर चुके हैं। सऊदीज़ आर कमिंग टू इन्वेस्ट इन लाइफ स्टॉक सेक्टर here in Pakistan to increase our strength, ताकि यहाँ से फिर वो अपने स्टैंडर्ड्स। देखिए, दुनिया में सऊदीया एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे कोई भी फूड आइटम्स आपने यहाँ से एक्सपोर्ट करनी है, जब तक उसकी सर्टिफिकेशन नहीं होगी आप उसको वहाँ पे नहीं लेके जा सकते। तो स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए जो सऊदी फूड अथॉरिटी का स्टैंडर्ड्स हैं, उसको हमने इम्प्लीमेंट करने के लिए उनकी इन्वेस्टमेंट यहाँ आ रही है। और आज आप देखें कि हमारे जितने भी जोन्स हैं उनके अंदर जगह ही ख़त्म हो गई है। आज ट्रू सेंस में जो जाहिद भाई बात कर रहे थे कि नो इज द टाइम के हमें इन्वेस्टमेंट के सम्राट आना नजर आ शुरू हो जाएंगे जी। और ये वो तो हमारे एक्सपोर्ट के नंबर्स ही बता रहे हैं ना, वो तो फर्स्ट क्वार्टर के नंबर ही हमें बता रहे हैं। फिर आप देखिए कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आपकी कंट्री में आ रही है, वो यहाँ आके आपके मुल्क में आपकी कैपेसिटी को एनहांस कर रहे हैं, ताकि वो उस स्टैंडर्ड्स पे अपनी एक्सपोर्ट यहाँ पे बाई प्रोडक्ट लेके जा सके। बाई प्रोडक्ट या वैल्यू एडिशन बहुत ज्यादा नेसेसरी होती है। उसमें जो आपका जो चारा है राइट, वो सारा यहाँ से जा रहा है। आप देखें ना, एक नॉन ट्रेडिशनल आइटम है हमारी जितनी, और ये फर्स्ट टाइम हुआ है आई गेस, जी है ना, ये साल फर्स्ट टाइम ये एक ऐसी आइटम्स है, आप देखें कितनी एक्सपोर्ट हो रही है। और उसके लिए हमें जो कतर से बड़ी डिमांड है, ओमान से बहुत डिमांड है, जीसीसी कंट्रीज से ज्यादा तो डिमांड है। जीसीसी कंट्रीज में इस वक्त अगर वो देख रहे हैं वो टुवर्ड्स पाकिस्तान है। बट मैं ये समझता हूँ ये फेयर नहीं होगा कि इस कोविड में भी सबसे ज़्यादा अगर किसी ने कंट्रीब्यूट किया है तो आपके एग्रीकल्चर सेक्टर ने। एग्रीकल्चर सेक्टर ने। सो एग्रीकल्चर इज़ ए बैकबोन, और हमारी मैं समझता हूँ कि पंजाब उसमें बड़ी कंट्रीब्यूशन कर रहा है। सिंध में बहुत सारी वैल्यू एडेड इंडस्ट्रीज़ एग्रीकल्चर के ऊपर आना शुरू हो गई हैं। एग्रीकल्चर मशीनरी के ऊपर पंजाब की चीफ मिनिस्टर बहुत काम कर रही है। हमारी भी तो ह्यूज पॉपुलेशन है ना, इस पॉपुलेशन को फीड करना और फिर अगेन एक्सपोर्ट करना। एक चीज़ है जिसमें हम लैग कर रहे हैं, जी जी, वो है हमारी स्टोरेज कैपेसिटी।
नहीं सर, अभी कोल्ड स्टोरेजेस बहुत सारे लगे हैं और ये इसके ऊपर मैं बात करूंगी, लेकिन मैं जाहिद साहब से चाहती हूँ कि वो कमेंट करें। सर मैं चाहती हूँ कि अब ज़रा लास्ट मिनट है तो गुफ्तगू को थोड़ा सा आप पाइल अप कर दें कि एक तरफ जब हमारे पास रिलेशनशिप स्ट्रांग हैं और अब हम बिजनेसेस की तरफ जा रहे हैं, तो फिर क्या लगता है कि आने वाले दिनों में हमें ऐसे प्रोग्राम्स की ज़रूरत पड़ेगी? क्योंकि ऑलरेडी हम एक प्रोग्राम में हैं, हम फिजिकल डिसिप्लिन को तो मैनेज कर ही लेंगे, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि हमारी जान ही छूट जाए इन डेट से या इस ट्रैप से। बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखिए, मैंने पहले भी 2-3 दफ़ा आप ही के प्रोग्राम में अभी मैंने ये कहा था कि हमें अपने आप को तैयार करना है हर चीज़ के लिए। लेकिन इस वक्त अगर आप ओवरऑल पाकिस्तान का माहौल देखें तो एक काफ़ी खुशगवार फीलिंग है। आपकी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ चल रही हैं, आपके पॉलिटिकल क्लाइमेट बेहतर हो रहा है जी, आपके लोगों के साथ रिलेशंस अच्छे हो रहे हैं, आपकी इसका मतलब खारजा पॉलिसी आपकी अच्छी जा रही है जी, ठीक है। आपके जिस मुल्क में भी आप जा रहे हैं आपकी पजीराई हो रही है, आपको ये नहीं कि आपको बिल्कुल इग्नोर कर दिया जाए। फिर लोग आ रहे हैं यहाँ पे और इतने थोड़े से अरसे में इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हमने यहाँ पे की। उसके बाद सऊदी जो है 2 दफ़ा यहाँ पे तशरीफ़ लाए, प्रीमियर आए जी 2 दफ़ा तशरीफ़ लाए यहाँ पे। तो ये एक अच्छी फीलिंग्स है और इनको देखना चाहिए। एक ओवरऑल जो फीलिंग आती है वो ऐसे नहीं आती, वो सेटिस्फेक्शन, दैट इज़ ए साइन ऑफ ए सेटिस्फेक्शन। तो लोगों में जी वेरी वेल सेड। वेल, थैंक यू सो मच जाहिद साहब, आपने ज्वाइन किया। अभी गुफ्तगू तो जारी है बट टाइम हमारे पास ख़त्म हो गया है। महमूद साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की अबाउट सऊदी एंड पाकिस्तान रिलेशनशिप, खासकर अब कतर भी प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ पर चले गए हैं, तो यकीनन वो ये दोनों कंट्रीज़ या तमाम जो GCC कंट्रीज़ हैं, इससे एक अटैचमेंट भी है पाकिस्तान की। अब यही रीजनल कनेक्टिविटी साबित करेंगे और हमारे बिजनेस रिलेशनशिप भी बढ़ेंगे। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।